हेलो दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर गुलाम मुर्तज़ा। आप देख रहे हैं मेरा हेल्थ चैनल, जिस पर मैं आपको होम्योपैथिक की मुख्तलिफ अद्वियात के बारे में मुफीद मशवरे और मालूमात फराहम करता रहता हूं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम जिस मेडिसिन के बारे में बात करने जा रहे हैं उसका नाम है बर्बरस बी। जी हाँ दोस्तों, बर्बरस बी होम्योपैथिक की बहुत ही अच्छी, शानदार और पावरफुल मेडिसिन है। ये दवा ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए ज़्यादा मुफीद है जो जिस्मानी कमज़ोरी, असाबी थकन और मर्दाना मसाइल का शिकार है। तो दोस्तों, अगर आपको भी इन मसाइल का सामना है तो आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा मंद होने वाली है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको आगे शेयर भी लाजमी कीजिएगा ताकि दूसरे लोगों का भी फ़ायदा हो सके जो इन मसाइल के अंदर घिरे हुए हैं। तो दोस्तों, आज जानते हैं कि बर्बरस बी क्यों जो है वो क्या है। तो दोस्तों, बर्बरस बी जो मेडिसिन है ये एक मदर टिंचर है जो के पट्ठों को मजबूत करता है और कमज़ोरी को दूर करता है और ताकत देने और कमज़ोरी को दूर करने के लिए हमारी मदद फराहम करता है। तो दोस्तों, अब जानते हैं कि इसकी कौन कौन सी अलामात हमारी बॉडी के अंदर पाई जाएं तो हम बर्बरस बी मदर टिंचर का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, ऐसे अफराद जिनके जिस्म में शदीद कमज़ोरी महसूस होती है और उनको थकन महसूस होती है, तो थोड़ा सा काम कर लेने के बाद वो थक कर चूर हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा थकावट उनको महसूस होती है और काम करने को दिल जो है वो नहीं करता, तो उनके लिए इंतहाई मुफीद मेडिसिन है। या फिर ऐसे अफराद जिनको असाबी कमज़ोरी होती है और उनके असाब जो हैं वो कमज़ोर होते हैं और जिसकी वजह से उनका नर्वस सिस्टम वीक होता है और उनको याददाश्त की कमज़ोरी होती है और नींद जो है उनको सही तरह से नहीं आती और नींद के दौरान उनको शदीद बेचैनी रहती है, तो उसके लिए भी इंतहाई मुफीद मेडिसिन है बर्बरस बी। जी हाँ दोस्तों, बर्बरस बी ऐसे अफराद के लिए भी इंतहाई मुफीद मेडिसिन है जिनको मर्दाना सेक्सुअल मसाइल का सामना है, उनको शदीद मर्दाना कमज़ोरी है और ख़ास तौर पर वो बहुत जल्द फारग हो जाते हैं, तो उनके लिए भी इंतहाई मुफीद मेडिसिन है बर्बरस बी। या फिर ऐसे अफराद जिनको जिस्म के अंदर कमज़ोरी महसूस होती है, सुस्ती और कहली महसूस होती है और तवानाई की उनको कमी महसूस होती है, स्टमना उनका कमज़ोर होता है, तो इन तमाम मसाइल के लिए भी बेहतरीन और मुफीद मेडिसिन है। या फिर ऐसे अफराद जो हर वक्त ज़हनी दबाव में रहते हैं और टेंशन में रहते हैं, तो टेंशन को दूर करने और दबाव को कम करने, सुस्ती और कहली को दूर करने और जिस्म में तवानाई और पावर लाने के लिए बेहतरीन मेडिसिन है बर्बरस बी। ये लेकर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप जानते हैं कि ऐसे कौन से मर्दाना कमज़ोरी के मरीज़ हैं जो इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं और कौन से ऐसे लोग हैं जिनको ये ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। तो दोस्तों, ऐसे मरीज़ जिनको मर्दाना कमज़ोरी है, ये दवा ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए ज़्यादा मुफीद है जिनको जिस्मानी कमज़ोरी की वजह से वो परफॉर्म जो है वो बेहतर नहीं कर पाते और उनको शदीद कमज़ोरी और थकन महसूस होती है, तो वो लोग इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर ऐसे अफराद जिनको जिस्मानी कमज़ोरी होती है और बार बार वो थकन महसूस करते हैं, तो वो इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर ऐसे अफराद जिनको जैसे ही सख्ती और तनाव जो है ठीक होता है, लेकिन जैसे ही वो अपने लाइफ पार्टनर के पास जाते हैं तो उनमें ढीलापन और सख्ती और तनाव जो है वो कम हो जाता है और उनको टाइमिंग की बहुत ज़्यादा कमी होती है, तो उसके लिए भी ये इंतहाई मुफीद मेडिसिन है बर्बरस बी। या ऐसे अफराद जिनको पेशाब जो है वो बार बार आता है और पेशाब करने के बाद भी उनको ये एहसास होता है कि पेशाब अभी बाकी है, तो उसके लिए भी इंतहाई मुफीद मेडिसिन है बर्बरस बी। या फिर ऐसे अफराद जो जिनके पेशाब करने के दौरान उनको पेशाब करने से पहले या बाद में जलन होती है और पेशाब करने की उनको बार बार ख्वाहिश होती है और
کرنے کے بعد ان کو شدید جلن اور درد ہوتا ہے، تو ان کے لیے بھی انتہائی مفید میڈیسن ہے۔ بربرس بھی ایسے افراد جن کو شدید جسمانی کمزوری ہوتی ہے یا ذہنی کمزوری ہوتی ہے یا اعصابی کمزوری ہوتی ہے یا سیکسول بہت سارے مسائل ہیں، تو وہ یہ میڈیسن لے کر استعمال کر سکتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، اب جانتے ہیں کہ اس میڈیسن کو آپ نے کون سی طاقت میں لے کر استعمال کرنا ہے۔ جی ہاں دوستو، ہومیوپیتھ کی یہ جو بربرس بی میڈیسن ہے، یہ آپ نے یعنی کہ مدر ٹینکر میں لے کر آنی ہے۔ کسی بھی اچھے ہومیوپیتھک اسٹور سے یا کلینک سے آپ کو یہ مل جائے گی، کسی بھی کمپنی کی آپ لے کر آ سکتے ہیں، شوابے کی، ریکویج کی، کمال کی، مسعود کی، کسی بھی کمپنی کی آپ بربرس بی مدر ٹینکچر میں لے کر آئیں، اور اس کے آپ نے 10 سے 15 قطرے صبح اور 10 سے 15 قطرے دوپہر اور 10 سے 15 قطرے رات کو آدھا کپ آپ نے تازہ پانی لینا ہے، اس کے اندر آپ نے ڈال کر پی لینے ہیں۔ دوستو، اس میڈیسن کا آپ کم سے کم 15 سے 20 دن استعمال کریں گے تو آپ کو اس کے بہترین رزلٹ جو ہیں وہ دیکھنے کو ملیں گے۔ تو پھر اس میڈیسن کا آپ 1 سے 2 منتھ تک جاری رکھیں تو انشاءاللہ آپ کی باڈی کے اندر جتنی بھی کمزوریاں ہیں، اعصابی کمزوریاں، جسمانی کمزوریاں یا ذہنی کمزوریاں وہ دور ہوں گی اور آپ مکمل طور پر صحت مند ہوں گے، اور آپ کی باڈی کے اندر اسٹمنا آئے گا، توانائی آئے گی، اور آپ کو آپ کی جسمانی کمزوریاں جو بہتر ہوں گی۔ تو دوستو، آپ جانتے ہیں کہ ایسے کون سے لوگ ہیں جنہوں نے اس میڈیسن کا بڑی احتیاط کے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ تو دوستو، ایسے افراد جو دل کے امراض میں گرے ہوئے ہیں یا ایسے امراض جو لمبے عرصے سے چل رہے ہیں، جیسے گردے کے مسائل ہیں یا ان کو تھائرائیڈ کے مسائل ہیں یا ان کو لمبے عرصے سے ٹائیفائڈ بخار ہے، تو یا ان کو بہت ساری ایسی بیماریاں جو لمبے عرصے سے چلی آ رہی ہیں، تو اگر وہ لوگ اس میڈیسن کا استعمال کرنا چاہتے ہیں تو وہ کسی بھی اچھے ہومیوپیتھک ڈاکٹر صاحبان سے جا کر ملیں، ان کو اپنی علامات بتائیں تو وہ آپ کی علامات لے گا، اور آپ کی علامات کو لیتے ہوئے اور آپ کی باڈی لینگویج کو دیکھتے ہوئے اور آپ کی مکمل ہسٹری لینے کے بعد آپ کی جو میڈیسن بنتی ہوئی وہ آپ کو ڈیسائیڈ کر کے دے گا، اور آپ طاقت ڈیسائیڈ کر کے دے گا جو آپ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ مکمل طور پر صحت مند ہوں گے۔ تو دوستو، ہومیوپیتھ کی جو بھی میڈیسن ہے وہ صرف آپ کو کوئی بھی ڈاکٹر یہ کہنے پر نہیں دے گا کہ آپ کو مردانہ کمزوری ہے یا آپ کو جسمانی کمزوری ہے، لیکن جسمانی کمزوری یا مردانہ کمزوری کی وجہ سے جو بھی علامات آپ کی باڈی کے اندر پائی جاتی ہیں، ان کو دیکھ کر آپ کی جو میڈیسن ہے، ان کو سن کر آپ کی جو میڈیسن ہے وہ ڈیسائیڈ کی جاتی ہے، اور اس کی طاقت جو ہے وہ ڈیسائیڈ کی جاتی ہے۔ اگر علامات آپ کی میڈیسن کے ساتھ پوری ملیں گی تو آپ کو انشاءاللہ پہلی خوراک سے ہی فائدہ ہوگا اور آپ مکمل طور پر صحت مند ہوں گے۔ اگر علامات میڈیسن کے ساتھ نہیں ملیں گی تو میڈیسن کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، میڈیسن آپ استعمال نہ کریں۔ علامات کا ملنا بہت ضروری ہے، کیونکہ ہومیوپیتھ کی جتنی بھی میڈیسن ہوتی ہیں ان کا انحصار جو ہوتا ہے وہ علامات پر ہی ہوتا ہے۔ تو دوستو، آپ جانتے ہیں احتیاطی تدابیر کے بارے میں کون کون سی آپ نے اس میڈیسن کے ساتھ احتیاطی تدابیر اختیار کرنی ہے۔ تو دوستو، زیادہ تر آپ نے ایسی اشیاء سے پرہیز کرنا ہے جو خوشبودار ہوں، نہ ہی آپ نے خوشبودار اشیاء کا استعمال کرنا ہے، اور نہ ہی میڈیسن کو خوشبودار جگہ کے پاس رکھنا ہے، کیونکہ ہماری ہومیوپیتھ کی جتنی بھی میڈیسن ہے وہ خوشبو والی اشیاء کے پاس رکھنے سے، یا خوشبو والی اگر آپ کے منہ کے اندر خوشبو آ رہی ہے اور منہ کے اندر کچا پیاز آپ نے کھا لیا، اس کی اسمیل آ رہی ہے، تو ہماری میڈیسن یہاں پہ 100% فائدہ نہیں کرتی اور صرف 20 سے 25% فائدہ کرے گی۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میڈیسن جلد فائدہ کرے، جلدی ہماری جو بیماری ہے وہ دور ہو، تو آپ نے کسی بھی خوشبودار اشیاء، کچا پیاز، چائے، کافی یا سگریٹ نوشی یا شراب نوشی، اس طرح کی چیزوں سے دور رہنا ہے۔ تو صحت مند غذا کا آپ نے استعمال کرنا ہے، اور ورزش جو ہے آپ نے آدھا گھنٹہ صبح، آدھا گھنٹہ رات کو لازمی کرنی ہے۔ تو آپ نے اس کے ساتھ ہرے پتے والی سبزیوں کا استعمال کرنا ہے، خشک میوہ جات کا استعمال کرنا ہے، دودھ اور دہی کا آپ نے استعمال کرنا ہے، اور اس طرح کی آپ کچھ احتیاطی تدابیر اختیار کریں اور ساتھ آپ اس میڈیسن کا استعمال کریں، تو انشاءاللہ چاند ہی دنوں میں آپ
सेहतमंद होंगे। तो दोस्तों याद रखें कि सिर्फ दवा लेने से ही आप ठीक नहीं होंगे, आपको अपनी अज़वाजी ज़िंदगी में थोड़ी सी तब्दीलियां लेकर आनी पड़ेंगी, और आप अपनी ज़िंदगी में थोड़ी सी तब्दीलियां लेकर आएँ तो इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो में दी गई मालूमात आपको अच्छी लगी होंगी और पसंद आई होंगी। अगर आपको अच्छी लगी और पसंद आई हैं तो आप मेरे YouTube चैनल पर पहली दफ़ा देख रहे हैं तो आप जल्दी से मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें, और मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, और बेल का बटन ज़रूर दबाएं ताकि यार नई आने वाली कोई भी मालूमात आई या वीडियो है वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आप उससे फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों आप मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई नई मालूमात के साथ। उस वक्त तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। दुआओं में याद रखिए, खुद भी खुश रहें और दूसरों को खुश रखने की कोशिश करें, और क्योंकि खुश रहने से भी हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जो सिर्फ खुश रहने से ही ठीक हो जाती हैं। तो दोस्तों अब मिलेंगे अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।